औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआन वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। बेशक हमने कुरान को समझने के लिए आसान बना दिया है, बस है कोई जो नसीहत हासिल करे। वक़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमा। तुम में से बेहतर वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे, आमीन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, क्या हाल है आपका? उम्मीद है कि आप सब अल्लाह की रहमत से खैरियत से होंगे इंशाल्लाह। आज का हमारा सबक सूरतुल बकरा का रुकू नंबर 25 है, जिसकी 4 आयत का मुताला आज हम करेंगे। आयत नंबर 204 से 208 तक। शुरू करते हैं अपना सबक। देखते हैं अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं इन आयत में। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल बकरा रुकू नंबर 25 आयत 204 में अल्लाह ताला फरमाते हैं वमिनन नासी मन युजिबुका कौलुहु फिल हयातिद दुनिया व युशहिदुल्लाह अला मा फी क़ल्बिही व हुवा लद्दुल ख़िसाम। वा और मिन से अन्नासी लोग, मन जो, युजिबुका भली लगती है तुझे, कौलुहु बात उसकी, फिल हयात दुनिया फ़ी में हयात ज़िंदगी, दुनिया दुनिया की, वयुशिदु और वो गवाह ठहराता है, अल्लाहु अल्लाह को, मा फ़ी जो में, अला पर मा जो, फ़ी में, कल्बी ही उसके दिल, वहुआ और वो, अलद्दुल ख़िसाम सख्त दुश्मन है, कट्टर दुश्मन है। वमिनन नासी मन युजिबुका कौलुहु फिल हयातिद दुनिया, और लोगों में कोई तो ऐसा शख्स है जो तुम्हें, जिसकी बात दुनिया की ज़िंदगी में तुम्हें अच्छी लगती है, भली लगती है। वयुशिदुल्लाहु अला मा फी क़ल्बिही व हुवा लद्दुल ख़िसाम, और वो अपनी बातों पर, बात बात पर अल्लाह ताला को अपना गवाह भी ठहराता है, कसमें भी खाता है, तो हालांकि वो कट्टर दुश्मन है। इस आयत में अल्लाह ताला ने मुनाफिकीन की एक और किस्म को बयान किया है। पहले हमने पढ़ा था यहूदी मुनाफिक जो थे, मदीना के मुनाफिक हमने पढ़ा था, जो ग़ज़वा उहद में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ छोड़ गए थे, अब्दुल्ला बिन उबई और उसके साथी। फिर हमने पढ़ा था कि मुशरिकीन में भी मुनाफिक थे, फिर हमने देखा यहूदियों में भी मुनाफिक थे। अब एक और किस्म के मुनाफिक का जिक्र आया। मुआज़ल्लाह, इस तरह के मुनाफिक हम अपनी ज़िंदगी में भी देखते हैं। अल्लाह माफ़ फरमाए और उनको हदायत दे। अल्लाह ताला ने फरमाया कि लोगों में से कोई तो ऐसा है जो, जिसकी बातें तुम्हें अच्छी लगती हैं, वो जब तुम्हारे पास आता है, बात करता है, किसी की बात भी करता है, तो वो कसमें खाता है कि मैं झूठ नहीं बोलता, मैं सच कह रहा हूँ, और अल्लाह की कसम भी खा लेता है, और इस तरह की बातें मीठी मीठी करता है, और साथ अल्लाह को गवाह ठहराता जाता है, कसमें खाता जाता है। तो हमें लगता है कि वो हमारे पास जो बात कर रहा है वो बिल्कुल ठीक कर रहा है, सच कह रहा है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐसे लोग जो हैं वो कट्टर दुश्मन है, इस्लाम के दुश्मन है, मुसलमानों के दुश्मन है, आपस में दुश्मन है एक दूसरे के, इधर कुछ उधर कुछ। तो वो चुगली के ज़िम्मन में आ जाता है। फिर जब वो इधर कुछ किसी के पास कोई बात करता है और दूसरे के पास कोई और बात करता है, एक ज़ुबान नहीं होती, 2 ज़ुबानों वाला शख्स होता है वो। और 2 ज़ुबानों वाले शख्स के बारे में हदीस में आता है कि उसके मुंह में 2 सांप होंगे। मफ़हूम इस तरह का है हदीस का, मतलब क़यामत के रोज़ बहुत सख्त उसे अज़ाब दिया जाएगा 2 ज़ुबानों वाले को। तो एक कौल, एक बात और सच्ची बात होनी चाहिए, सीधी बात। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि लोगों में से कोई ऐसा है जिसकी बातें तुम्हें दुनिया की ज़िंदगी में अच्छी लगती हैं, और वो अल्लाह को गवाह भी ठहराता है जो उसके दिल में होता है, हालांकि वो सख्त झगड़ालू है, शदीद दुश्मन है।
وَإِذَا تَوَلَّى سَعَىٰ فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الْفَسَادَ۔ اور اذا جب تولا واپس جاتا ہے، پیٹ پھیر لیتا ہے، سا تو کوشش کرتا ہے، فی الارض زمین میں، لیفسدا تاکہ فساد کرے، فیہا اس میں، ویہلک الحرث اور وہ کھیتیوں کو تباہ کرتا ہے، والنسل اور نسلوں کو، واللہ اور اللہ لا یحب الفساد فساد کو پسند نہیں کرتا۔ اب یہاں پہ تولا کے دو معنی نکلتے ہیں۔ کچھ مفسرین نے لکھا کہ جب وہ ولی بنایا جاتا ہے، جب وہ حاکم بنایا جاتا ہے، جب اسے اختیارات دیے جاتے ہیں۔ تو کچھ نے لکھا کہ جب وہ واپس مڑ جاتا ہے وہاں سے، کسی کے پاس بیٹھا باتیں کر رہا ہے اور جب وہاں سے اٹھ کر چلا جاتا ہے تو پھر اس کے کیا کام ہوتے ہیں۔ پہلے تو بڑی اچھی اچھی باتیں کرتا ہے اللہ کو گواہ ٹھہرا کے، لیکن جب وہ واپس جاتا ہے آپ کے پاس سے تو وہ کیا کرتا ہے؟ کھیتیاں اور نسلیں تباہ کرتا ہے، مطلب لڑائی جھگڑا کرتا ہے، فساد کرتا ہے۔ تو دو معنی اس کے آ جاتے ہیں۔ اور اگر حاکم کی صورت میں لیا جائے کہ وہ جب حاکم بنایا جاتا ہے یا صاحب اختیار بن جاتا ہے تو پھر بھی وہ یہ کام کرتا ہے، کھیتیاں اور نسلیں تباہ کرتا ہے، مطلب تباہی پھیلاتا ہے، پازیٹیوٹی نہیں ہے اس کے اندر، نیگیٹیوٹی ہے۔ تو وہ ہر غلط کام کرتا ہے، توڑ پھوڑ کرتا ہے۔ ہم اپنے معاشرے میں ایسے کردار دیکھتے ہیں کہ جو ہائپر ہو جاتے ہیں، فوری توڑ پھوڑ شروع کر دیتے ہیں۔ اور اس آیت کے بارے میں مفسرین نے کہا کہ یہ مدینہ میں ایک شخص تھا جس کا نام تھا اخنس بن شعیب، اس کے بارے میں یہ آیت نازل ہوئی تھی۔ وہ اس طرح کی حرکتیں کرتا تھا کہ بیٹھا میٹھی میٹھی باتیں کر رہا ہے، اللہ کا نام لے رہا ہے، اللہ کو گواہ بنا رہا ہے، لوگوں کو یقین دلا رہا ہے کہ میں سچا ہوں، اور پھر جب واپس جاتا ہے تو لوگ سنتے ہیں کہ وہ کیا کیا کام کرتا ہے، کھیتیاں اور نسلیں تباہ کرتا ہے، مطلب لڑائی جھگڑے کرتا ہے۔ بہرحال ہم اب اس طرح کا یہ کردار ہے، کریکٹر ہے جو اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے، جو نہیں ہونا چاہیے ہمارے ساتھ، نہ ہمارے اندر نہ ہمارے ارد گرد۔ تو اپنے بھی اصلاح کرنی چاہیے اور دوسروں کی بھی اصلاح کرنی چاہیے، سمجھانا چاہیے آرام سے، پیار سے، محبت سے کہ یہ باتیں ٹھیک نہیں ہیں، ایک بات اور سچی بات کرنی چاہیے، اور اللہ کے نام کی جھوٹی قسمیں نہیں کھانی چاہیے۔ یہ سارا کچھ بچوں کو بھی سمجھانا چاہیے، اپنے ارد گرد کے لوگوں میں سے اگر کسی کو اس کردار کا دیکھو تو اسے بھی موقع محل دیکھ کے اسے بھی سمجھانا چاہیے ہمیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِذَا تَوَلَّى سَعَىٰ فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الْفَسَادَ۔ اور جب وہ واپس جاتا ہے تو کوشش کرتا ہے زمین میں فساد پھیلانے کی، پھر وہ ہلاک کرتا ہے، تباہ کرتا ہے کھیتیاں اور نسلیں، جانوروں کی بھی ہو سکتی ہیں، انسانوں کی بھی نسلیں، اور اللہ فساد کو پسند نہیں کرتا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْإِثْمِ فَحَسْبُهُ جَهَنَّمُ وَلَبِئْسَ الْمِہَادُ۔ اور اذا جب قیلا کہا جاتا ہے لہو اس کو، اتق اللہ اللہ سے ڈرو، جب اسے کہا جاتا ہے کہ اللہ سے ڈرو، ایسی حرکتیں نہ کرو، تباہی اور فساد، اخذت العزت بالاسم، تو اس کو اپنی عزت کا خیال اس گناہ پر اور زیادہ جما دیتا ہے۔ اور اذا جب قیلا کہا جاتا ہے لہو اس کو، اتق اللہ ڈرو اللہ سے، اخذت العزت، اخذت پکڑ لیتا ہے اس کو، جما دیتا ہے اس کو، العزت عزت، جھوٹی عزت، جھوٹی انا، جھوٹا وقار، بالاسمی ساتھ گناہ کے، فحسبہ پس کافی ہے اس کے لیے، جہنم جہنم، ولبئس المہاد، ولبئسا اور البتہ برا ہے، مہاد ٹھکانہ، البتہ وہ بہت برا ٹھکانہ ہے۔ تو جب اسے سمجھایا جاتا ہے، ایسے لوگ جو منافق ہوتے ہیں اور دشمن ہیں، کٹر دشمن اسلام کے اور مسلمانوں کے، ان کو جب سمجھانے کی کوشش کی جاتی ہے، انہیں کہا جاتا ہے کہ اللہ سے ڈرو اور اس قسم کے کام نہ کرو، تو ان کو اپنی جھوٹی عزت، جھوٹا وقار اس گناہ پہ اور زیادہ جما دیتا ہے۔ ایک تو وہ شخص ہوتا ہے نا جس سے غلطی ہو گئی، خطا ہو گئی، اس نے معافی مانگ لی، اللہ سے بھی معافی مانگ لی، بندوں سے اگر
بندوں کا گناہگار ہے تو ان سے بھی معافی مانگ لی اور پھر اپنی اصلاح کر لی. لیکن یہاں اس کردار کی بات ہو رہی ہے جو اپنی جھوٹی انا، جھوٹے وقار کو زیادہ اہمیت دیتا ہے اللہ کی اطاعت کے مقابلے میں، بندوں کی دل آزاری کے مقابلے میں خود کو وہ زیادہ اہمیت دیتا ہے، وہ اپنے نفس کا غلام ہوتا ہے. تو اس شخص کی مثال دے کے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کو اپنا جو جھوٹی عزت ہے، اپنا وقار ہے، اس کی وجہ سے وہ گناہ پر اور زیادہ جم جاتا ہے. وہ کہتا ہے میں کیوں چھوڑوں یہ کام، تم مجھے کہنے والے ہوتے کون ہو، تم اپنے کام سے کام رکھو. تو یہ جھوٹی انا اور جھوٹا وقار اس کو لے ڈوبتا ہے اور پھر کیا ہوتا ہے، اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا پھر اس کے لیے بہت برا ٹھکانہ ہے اور وہ جہنم ہے. اب ایک کردار یہ اللہ تعالیٰ نے پیش کیا. قرآن کا یہ اسلوب ہے، یہ طریقہ ہے، اور قرآن کا اس طرح کا سٹائل ہے کہ اس میں پہلے اگر اس میں تقابل پایا جاتا ہے، ایک شخصیت بیان کر کے، ایک بات بیان کر کے مقابلے پہ دوسری بات بیان کی اللہ تعالیٰ نے. اب یہاں بھی وہ تقابل آ گیا. پہلے برے شخص کا بیان تھا، اب اچھے لوگوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہ کیسے ہوتے ہیں. وَمِنَ النَّاسِ اور لوگوں میں سے، وا اور من سے، الناسی لوگ، من سے یشری جو بیچ دیتا ہے، میں یشری جو بیچ دیتا ہے، نفسہ اپنے آپ کو، مبتغاء مرضات اللہ، مبتغاء تلاش میں، طلب میں، مرضات اللہ اللہ کی رضا. اللہ تعالیٰ نے دوسرے دکھایا دوسرے طرح کے لوگ، نیک لوگ، ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور لوگوں میں سے کوئی تو ایسا ہوتا ہے جو اللہ کی رضا کی تلاش میں رہتا ہے اور اللہ کو خوش کرنے کے لیے خود کو بیچ ڈالتا ہے. قرآن کہتا ہے ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین. تو ایک مومن بندے کا یہ شیوا ہونا چاہیے، بے شک میری نماز، میری قربانی، میرا جینا اور میرا مرنا سب اللہ رب العالمین کے لیے ہے. یہ اگر انسان ٹھان لے، سوچ لے، ارادہ کر لے تو پھر اللہ تعالیٰ اس کے ارادے کو کامیاب کرتا ہے. کیونکہ اللہ نے فرمایا، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ فرماتا ہے کہ میرا بندہ جب میری طرف چل کے آتا ہے تو میں اس کی طرف دوڑ کے آتا ہوں. تو اللہ اسے ہدایت دیتا ہے ضرور، جو ہدایت مانگتا ہے اللہ سے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اللہ کی طلب میں، اللہ کی رضا کی طلب میں، اس کی خوشی کی خاطر خود کو بیچ ڈالتے ہیں. اور قرآن میں ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مومنوں کے مال اور جان خرید لیے ہیں جنت کے بدلے. مطلب ہم اپنی جان، اپنی مال، اپنی ہر کوشش، اپنی آرزویں، اپنی تمنائیں، اپنا ہر کام صرف اللہ کے لیے کریں، اس کے بدلے میں اللہ ہمیں جنت دے گا. اس طرح ہم نے اپنی ساری قوتیں، اپنی طاقتیں، اپنی کوششیں، اپنے اعمال سب اللہ کی سپرد کر دی ہیں اور اللہ کی خاطر ہم نے سب کچھ کرنا ہے. جب انسان یہ سوچ لیتا ہے تو کسی نہ کسی لیول پہ انسان نیکی کے درجے کو پہنچ جاتا ہے. ہر انسان مختلف صلاحیتیں لے کے اس دنیا میں آیا. اللہ تعالیٰ نے ہر ایک میں مختلف صلاحیتیں رکھی. کسی میں نیکی کرنے کا زیادہ جذبہ ہے، کسی میں کم ہے. لیکن اگر انسان ارادہ کر لے نیکی کا اور نیک بننے کا تو پھر اللہ ضرور اس کا ساتھ دیتا ہے. اس کے لیے وہی راستے اللہ تعالیٰ سنوار دیتا ہے اور راستے پیدا کر دیتا ہے جس پر چل کر وہ سیدھے راستے پر چل سکتا ہے. تو یہاں پہ مومنوں کا ذکر کیا گیا اس آیت میں. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ اور لوگوں میں سے کوئی ایسا ہے جو خود کو بیچ دیتا ہے اللہ کی رضا کی تلاش میں. وَاللَّهُ رَؤُوفٌ بِالْعِبَادِ واللہ اور اللہ رؤوف بہت شفیق ہے، بہت مہربان ہے، بالعباد اپنے بندوں پر. اب جب انسان اللہ کی رضا تلاش کرنے کے لیے نکلتا ہے تو وہ اللہ کو بہت پسند آتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس پر بہت شفیق اور مہربان ہو جاتا ہے. یہ مومن بندوں کے اوپر اللہ تعالیٰ کا انعام ہے. پھر فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافۃ
वला तत्ताबिउ खुतुवातिश शैतान इन्नहु लकुम उदुव्वुन मुबीन। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ वो लोगो जो ईमान लाए हो, उदखुलू दाखिल हो जाओ, फिस्सिल्मी इस्लाम में, काफ़तन पूरे के पूरे। ऐ ईमान वालो इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। ये नहीं है कि लिबास हम अंग्रेज़ों का सा पहन रहे हैं, माशरत हमारी हिंदुओं वाली है और कहने को हम मुसलमान हैं। कलिमा हमने पढ़ रखा है। जब एक कलमा पढ़ लिया है तो फिर उसके तकाज़े भी पूरे करने पड़ते हैं। सिर्फ कलिमा पढ़ने से तो हमें आज़ादी नहीं मिल जाएगी जहन्नम से, बल्कि उसके तकाज़ों को भी साथ लेके चलना पड़ता है। जब किसी स्कूल में दाखिल करवाते हैं बच्चे को, तो ये नहीं होता कि वो यूनिफॉर्म बस पहन ले और ठीक है वो स्कूल में दाखिल हो गया। उसको किताबें भी वो लेनी पड़ती हैं, उसको हर वो तरीका इख्तियार करना पड़ता है जो स्कूल में राइज है। अगर वो वहाँ से ज़रा भी सरताबी करेगा तो उसे स्कूल से निकाल दिया जाएगा। ये आम छोटी सी मिसाल है दुनिया की। लेकिन जब हम कलिमा पढ़ लेते हैं तो फिर हमारे पास गुंजाइश नहीं रहती कि हम यूनिफॉर्म किसी और मज़हब का इख्तियार कर लें, तर्ज़ रिहाइश और माशरत किसी और मज़हब की इख्तियार कर लें। ये हमारे उसमें नहीं होता, इख्तियार में। फिर ख़ुद को सुपुर्द कर देना पड़ता है अल्लाह के, अगर हम कलिमा पढ़ लेते हैं। यहाँ तो ये है कि या तो ले लो या छोड़ दो, या तो पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ या फिर पूरे के पूरे निकल जाओ दीन में से। बीच की राह कोई नहीं है। जैसे यहूदियों को अल्लाह ताला ने फरमाया था कि क्या तुम अफ़तुमिनूना बिबाज़िल किताबी व तकफ़ुरूना बिबाज़। ये यहूदियों की आदत थी। अल्लाह ताला ने फरमाया था क्या तुम किताब के बाद हिस्से पर तो ईमान लाते हो और बाद को छोड़ देते हो। अब हम अपने माशरे में देखें तो हमारा क्या हाल है। एक हुक्म तो हम मान लेंगे, दूसरे को छोड़ देंगे। तो इस तरह ये तो बात बिल्कुल अल्लाह को कबूल नहीं है, काबिल कबूल है ही नहीं। अल्लाह ताला ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्मी काफ़ा, ऐ ईमान वालो दीन इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। ये एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है, ज़िंदगी गुजारने का मुकम्मल तरीका है। ये सिर्फ़ इबादत और मनाजात का दीन नहीं है, मज़हब नहीं है, ये दीन है। और दीन का मतलब होता है कि जो पूरी ज़िंदगी पे हावी होता है, ज़िंदगी के हर मामले में हमें वहाँ से रहनुमाई मिलती है और मिल रही है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत में। तो दीन में पूरे के पूरे दाखिल होने का जिक्र है। ये नहीं है कि नमाज़ें पढ़ रहे हो, इधर उधर सूदी कारोबार कर रहे हो, इधर नमाज़ें पढ़ रही हैं और उधर बेपर्दा फिर रही हैं। ये नहीं तरीका चलने वाला। अल्लाह को तो ये तरीका पसंद है कि पूरे के पूरे दीन में दाखिल हो जाओ। और पूरे के पूरे दीन में दाखिल होने का क्या तरीका है? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार सामने रखना है, क्योंकि वो उसवा हसना है, रोल मॉडल है हमारे लिए। सहाबा कराम का किरदार, उम्महातुल मोमिनीन का किरदार, बस ये चीज़ें अपनाने वाली हैं। इसके अलावा अगर हम किसी की तरफ देखेंगे, किसी के तरीके पर चलेंगे, तो वो अल्लाह के लिए काबिल कबूल नहीं है। क्योंकि अल्लाह ताला ने पहले से ऐलान फरमा दिया कि दीन में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। यहूदियों की तरह ना करो कि आधी आयत पे अमल कर लिया और आधी छोड़ दी, या आधे कुरान पे अमल कर लिया और आधा छोड़ दिया। ये काबिल कबूल नहीं। फिर फरमाया वला तत्तबिउ खुतुवातिश शैतान, और शैतान के नक्शे कदम की पैरवी ना करो। वला और ना, तत्तबिउ पैरवी करो, खुतुवात कदम, नक्शे कदम, और शैतान शैतान के नक्शे कदम की पैरवी ना करो। मतलब ये कि जो कोई इस तरह करता है कि आधे हुक्म मान लेता है, आधे छोड़ देता है, वो फिर शैतानी अमल है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि शैतान के नक्शे कदम की पैरवी ना करो, शैतान के पीछे ना चलो। इन्नाहु बेशक वो लकुम तुम्हारे लिए अदुव्वुन दुश्मन है, मुबीनुन खुला, बेशक वो तो तुम्हारा खुला दुश्मन है। और कुरान पाक में कई दफ़ा अल्लाह ताला ने हमें ये बात बताने की, समझाने की कोशिश की है कि शैतान के पीछे ना चलो, वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। आपको पता है शैतान ने अल्लाह से वादा किया हुआ है कि मैं ता क़यामत तेरे बंदों को बहकाऊँगा, सीधे रास्ते से हटाऊँगा। और उसने अपने चेले छोड़े होते हैं। दिल में भी वसवसे डालता है। जो दिल अल्लाह का जिक्र नहीं करते हर वक्त, उनमें शैतान अपनी थूथनी जमाए रखता है हदीस के मुताबिक, और वसाविस डालता है और बुरे ख्यालात डालता है और सीधे रास्ते से हटाता है। तो शैतान के नक्शे कदम की पैरवी नहीं करनी, बल्कि
अल्लाह के दीन को समझना है, पढ़ना है, उस पर अमल करना है और दूसरों को भी पहुंचाना है ताकि मुआशरे में से बुराई ख़त्म हो। जब हम गली गंदी होती है, गली में कूड़ा करकट पड़ा है, हम अपना घर साफ करके गली में फेंक देते हैं कूड़ा, तो फिर क्या होता है कि हम अपने घर को कब तक साफ रख सकेंगे। अगर गली में ज़्यादा कूड़ा जमा हो जाएगा तो वो पाँव के साथ घर में ही आएगा ना, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं जब तक हम गली भी साफ़ ना करवाएं या करें या रखें साफ़। तो यही हाल तबलीग का भी है, अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर, कि अगर हम खुद अमल करते हैं सही, दूसरों को नहीं बताते, तो मतलब वो कूड़ा करकट माशरे में जमा हो रहा है, उसकी सफाई कौन करेगा? तो वो हमने ही करनी है। हमने अगर खुद नेक अमल करने हैं तो साथ साथ अपने साथ ज़िंदगी गुजारने वालों को भी कहना है कि आप ये अमल अपना सही करें। अल्लाह ताला हमें और आपको इसकी तौफीक दे। वमा अलैना इल्लल बलाग। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता वस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अल्लाह हाफ़िज़।